फैसला क्यों किया, इतना बड़ा चांस क्यों मिस कर दिया? नहीं देखो, नेशनल सिक्योरिटी पे हम तो एक असूली मौक़िफ़ हमने अपनाया है और हम चाह यही रहे थे कि इंस्टेड ऑफ पीएम हाउस में इतनी बड़ी मसाइल है और नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, अफ़गानिस्तान का जंग शुरू हुआ है और इस तरह ईरान का जो वाक़या है, तो हम चाह रहे थे कि पार्लियामान में हों, दोनों जॉइंट सेशन हो, उनके साथ ही सारी बातचीत हो। एक तो हमारी ये दूसरी बात है कि हमारा जो डिस्कस हमने किया था, सर देखिए कब तक हम इनके साथ इस तरह की बैठते रहेंगे? अगर हमें वैल्यू भी नहीं करते, हमारे वॉइस को वैल्यू नहीं करते, हमारे बैठने को वैल्यू नहीं करते, हमारी पार्लियामान में एग्जिस्टेंस को वैल्यू भी नहीं करते, बावजूद इसके कि हम तो समझते ये स्ट्रेंजर है, खान साहब के साथ मुलाकात ही नहीं होने दे रहे, उनके डॉक्टर उनसे मिलने नहीं दे रहे, उनकी फैमिली मेम्बर उनसे मिलने नहीं दिया गया, उनकी एक ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे भी जब उनकी रिक्वेस्ट आई है ज़ाती मालिज की, वो भी जाने नहीं दिया, बावजूद इसके कि ये आईन कानून के मुताबिक राइट है उनका। तो अगर इतना ही आपका बिहेवियर है, तो जब आप चाहें आप कहें कि आओ हमारे साथ, तो फिर हम आपके पास आकर के बैठे, आपके साथ फ़ोटो सेशन के लिए तो हम नहीं आ सकते। अलबत्ता नेशनल सिक्योरिटी में हमारा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है और हमने पार्लियामान में ज़िक्र भी किया है और करते भी रहेंगे। मौलाना फजल रहमान ने कल आपको कन्विंस करने की कोशिश की थी रात जी, में। मौलाना फजल रहमान साहब मेरी सीट पे ज़रूर आए थे, मैं उसका मशकूर हूँ, उन्होंने बिल्कुल ज़रूर पैगाम दिया था, मैंने चेकदार साहब को भी बताया था। लेकिन देखिए हमारा भी एक तरीक़ेकार है, हमारे भी कुछ रिजर्वेशन है। ऐसा नहीं है कि हम नेशनल सिक्योरिटी पे वो कर रहे हैं, हमने नेशनल सिक्योरिटी में पाकिस्तान के कॉल पे हमेशा साथ दिया। पाकिस्तान हमारा है, फ़ौज हमारी है, कुर्बानियाँ दे रही हैं, उसको हमें इदराक है। इन जो अफ़गानिस्तान की लड़ाई शुरू हो रही है, इस पर हमने बड़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दी है, सपोर्ट किया है कि तालिबान जो दहशतगर्द है उनको सर छुपाने की जगह नहीं मिलनी चाहिए। ईदर ब्रिंग देम टू जस्टिस और टेक जस्टिस टू देम, पीरियड। पाकिस्तान इंतज़ार नहीं कर सकता कि जी दहशतगर्द कब हम अटैक करेंगे तो हम उनका पीछा करेंगे, उनको वहाँ तक पीछा करो जहाँ तक वो हैं। लेकिन ये भी कैटेगोरिकली दूसरी बात है कि अफ़गानिस्तान हमारा फ्रेंडली मुल्क है, हम चाहते हैं उसके साथ बेहतरीन ताल्लुक़ हो। हुकूमत जिस तरीके से वीडियो वगैरह चला रही है एजी वोजी वाली, उससे एग्री नहीं करते। वो हम ज़रूर कहते हैं कि इंडिया, लेकिन हमारा मुतालबा हमेशा से इन अफ़गानिस्तान से यही रहेगा कि हमने हमेशा से अफ़गानिस्तान के दुश्मनों को अपना दुश्मन समझ करके अफ़गानिस्तान का साथ दिया है। तो पाकिस्तान के दुश्मनों को अफ़गानिस्तान भी ना बसाए, और अगर वो बसाते हैं तो पाकिस्तान की ख़िलाफ़ उनकी ज़मीन इस्तेमाल नहीं होने चाहिए। ये बड़ा कैटेगोरिकल है। स्टेंस हमारा ईरान पे भी उनकी सॉवरेंटी के ख़िलाफ़ जो कोशिश हो रही है उसके हम ख़िलाफ़ है। हमने जून में जब लड़ाई हुई उसमें भी साथ दिया, जो हमास के ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई हमने यहाँ भी हुकूमत का बड़ा इस पार्लियामेंट में इकट्ठे रहें। लेकिन हमारा सबका तो ये मुतालबा तो पीटीआई का बेहतर है कि आप पार्लियामान में ब्रीफिंग करें। दूसरी बात है कि हम आपके पास आ रहे हैं, इतना बड़ा सब कुछ हो रहा है, आप हमारे लीडर के साथ जो जिसके बलबूते हम इस पार्लियामान में बैठे हैं, आप इवन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे उसको उसके ज़ाती मालिज की इजाज़त नहीं देते। तो अगर आप अपनों के साथ ऐसा बिहेवियर करेंगे तो फिर आप दुनिया के ख़िलाफ़ आप कोई रोल प्ले नहीं कर सकते। अपनों को तोड़ना कोई ब्लॉक आप नहीं बना सकते, अपनों को अलग से अलग करना दूसरों को आप नहीं जोड़ सकते, पीरियड। अपने मुतालबे पे कायम है कि पार्लियामेंट को ही ब्रीफिंग दी अपने जाए? मुतालबे पे कायम है और हमारा जायज़ मुतालबा है और जिनवन मुतालबा है। पार्लियामान को मजबूत करना ही ऐसा ही पहले भी होता रहा है। आप बेशक लिमिटेड नंबर करो, लास्ट टाइम भी 60 बंदों को ब्रीफिंग दी गई थी, आप इस मरतबा कर लेते, लेकिन जॉइंट सेशन हो, पार्लियामेंट में हो और कुल के बातचीत। एक बड़ा सीरियस क्वेश्चन है बैरिस्टर गौहर साहब, जो भी मौका आता है आप किसी ना किसी तरीके से पीटीआई उसमें शामिल नहीं होती कि आप कोई ऊपर से प्रेशर होता है आपको सोशल मीडिया का या कोई और तरह का, क्योंकि ये बड़ा अहम मौका था, आप अवेल भी कर सकते हैं। हम असूली मौके पर अपनाते हैं और कॉन्शियस बेस करते हैं। लास्ट टाइम भी ये कहा था कि अगर आपका वालिदैन से ये सलूक हो तो कब तक बच्चे आपके साथ फंक्शन मनाते रहेंगे। और हम सियासी पार्टी है, सियासी सोच रखते हैं, मुल्क के वकार और इसकी पे कोई सौदेबाजी नहीं होगी। लेकिन हम कहते हैं फ़ोटो सेशन में आपके साथ नहीं बैठ सकते, आप सिर्फ फ़ोटो सेशन के लिए बुला लो, हमारे साथ यस से यस आपके मिला ले, फिर हम नहीं आएंगे। आप हमें भी वर्थ समझो, हमारी आवाज़ को भी समझो। तो अगर आप इतना ज़्यादा हमारे लीडर के साथ कर रहे हो तो इसका मतलब है कि इतने 3 करोड़ वोट हम लेके आए हैं। 319 पार्लियामेंटेरियन है इस वक्त पीटीआई के, सेनेटर, एमएनएज और एमपीए समेत करके चारों सूबों में नुमाइंदगी है, सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है। इनको अगर आप इतना आइसोलेट करेंगे तो फिर तुम सेशन आपने लिए कर लो, बहुत शुक्रिया। हम अलग रहेंगे। नहीं देखो, नेशनल सिक्योरिटी पे हम तो एक असूली मौक़िफ़ हमने अपनाया है और हम चाह यही रहे थे कि इंस्टेड ऑफ पीएम हाउस में इतनी बड़ी मसाइल है और नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, अफ़गानिस्तान का जंग शुरू हुआ है और इस तरह ईरान का जो वाक़या है, तो हम चाह रहे थे कि पार्लियामान में हों, दोनों जॉइंट सेशन हो, उनके साथ ही सारी बातचीत हो। एक तो हमारी ये दूसरी बात है कि हमारा जो डिस्कस हमने किया था, सर देखिए
کب تک ہم ان کے ساتھ اس طرح کی بیٹھتے رہیں گے؟ اگر ہمیں ویلیو بھی نہیں کرتے، ہمارے وائس کو ویلیو نہیں کرتے، ہمارے بیٹھنے کو ویلیو نہیں کرتے، ہماری پارلیمان میں ایگزسٹنس کو ویلیو بھی نہیں کرتے، باوجود اس کے کہ ہم تو سمجھتے ہیں یہ اسٹرینجر ہے، خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہی نہیں ہونے دے رہے، ان کے ڈاکٹر ان سے ملنے نہیں دے رہے، ان کی فیملی ممبر ان سے ملنے نہیں دیا گیا، ان کی ایک ہیومینیٹیرین بیسس پہ بھی جب ان کی ریکویسٹ آئی ہے ذاتی معالج کی وہ بھی جانے نہیں دیا، باوجود اس کے کہ یہ آئین قانون کے مطابق رائٹ ہے ان کا۔ تو اگر اتنا ہی آپ کا بیہیویئر ہے تو جب آپ چاہیں آپ کہیں کہ آؤ ہمارے ساتھ، تو پھر ہم آپ کے پاس آ کر کے بیٹھے آپ کے ساتھ فوٹو سیشن کے لیے تو ہم نہیں آ سکتے۔ البتہ نیشنل سیکیورٹی میں ہمارا موقف بڑا واضح ہے اور ہم نے پارلیمان میں ذکر بھی کیا ہے اور کرتے بھی رہیں گے۔ مولانا فضل الرحمان نے کل آپ کو کنونس کرنے کی کوشش کی تھی رات جی، مولانا فضل الرحمان صاحب میری سیٹ پہ ضرور آئے تھے، میں اس کا مشکور ہوں، انہوں نے بالکل ضرور پیغام دیا تھا، میں نے چکزیہ صاحب کو بھی بتایا تھا، لیکن دیکھیں ہمارا بھی ایک طریقہ کار ہے، ہماری بھی کچھ ریزرویشنس ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم نیشنل سیکیورٹی پہ وہ کر رہے ہیں، ہم نے نیشنل سیکیورٹی میں پاکستان کی کال پہ ہمیشہ ساتھ دیا۔ پاکستان ہمارا ہے، فوج ہماری ہے، قربانیاں دے رہی ہیں، اس کو ہمیں ادراک ہے۔ ان جو افغانستان کی لڑائی شروع ہو رہی ہے اس پہ ہم نے بڑی اسٹرانگ سٹیٹمنٹ دی ہے، سپورٹ کیا ہے کہ طالبان جو دہشت گرد ہے ان کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملنے چاہیے، ایدر برنگ دیم ٹو جسٹس اور ٹیک جسٹس ٹو دیم، پیریڈ۔ مشورہ کیا پاکستان تھا؟ انتظار نہیں کر سکتا کہ جی دہشت گرد کب ہم اٹیک کریں گے تو ہم ان کا پیچھا کریں گے، ان کو وہاں تک پیچھا کرو جہاں تک وہ ہیں۔ لیکن یہ بھی کیٹیگوریکلی دوسری بات یہ کہ افغانستان ہمارا فرنٹلی ملک ہے، ہم چاہتے ہیں اس کے ساتھ بہترین تعلق ہو۔ حکومت جس طریقے سے ویڈیو وغیرہ چلا رہی اے جی وہ جی والی، اس سے ایگری نہیں کرتے، وہ ہم ضرور کہتے ہیں کہ انڈیا، لیکن ہمارا مطالبہ ہمیشہ سے افغانستان سے یہی رہے گا کہ ہم نے ہمیشہ سے افغانستان کے دشمنوں کو اپنا دشمن سمجھ کر کے افغانستان کا ساتھ دیا ہے، تو پاکستان کے دشمنوں کو افغانستان بھی نہ بسائے، اور اگر وہ بساتے ہیں تو پاکستان کی خلاف ان کی زمین استعمال نہیں ہونے چاہیے۔ یہ بڑا کیٹیگوریکل ہے۔ سٹینس ہمارا ایران پہ بھی ان کی سورنٹی کے خلاف جو کوشش ہو رہی ہے اس کے ہم خلاف ہے، ہم نے جون میں جب لڑائی ہوئی اس میں بھی ساتھ دیا، جو حماس کے خلاف کارروائی ہوئی ہم نے یہاں بھی حکومت کا بڑا اس پارلیمنٹ میں اکٹھے رہیں، لیکن ہمارا سب کا تو یہ مطالبہ تو پی ٹی آئی کا بہتر ہے کہ آپ پارلیمان میں بریفنگ کریں۔ دوسری بات یہ کہ ہم آپ کے پاس آ رہے ہیں، اتنا بڑا سب کچھ ہو رہا ہے، آپ ہمارے لیڈر کے ساتھ جس کے بل بوتے ہم اس پارلیمان میں بیٹھے ہیں، آپ ایون ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پہ اس کے ذاتی معالج کی اجازت نہیں دیتے، تو اگر آپ اپنوں کے ساتھ ایسا بیہیویئر کریں گے تو پھر آپ دنیا کے خلاف آپ کوئی رول پلے نہیں کر سکتے۔ اپنوں کو توڑنا کوئی بلاک آپ نہیں بنا سکتے، اپنوں کو الگ سے الگ کرنا دوسروں کو آپ نہیں جوڑ سکتے، پیریڈ۔ اپنے مطالبے پہ قائم ہے کہ پارلیمنٹ کو ہی بریفنگ دی اپنے جائے؟ مطالبے پہ قائم ہے اور ہمارا جائز مطالبہ ہے اور جنون مطالبہ ہے، پارلیمان کو مضبوط کرنا ہی ایسا ہی پہلے بھی ہوتا رہا ہے۔ آپ بے شک لمیٹڈ نمبر کرو، لاسٹ ٹائم بھی 60 بندوں کو بریفنگ دی گئی تھی، آپ اس مرتبہ کر لیتے، لیکن جوائنٹ سیشن ہو، پارلیمنٹ میں ہو اور کل کی بات چیت۔ ایک بڑا سیریس کویسچن ہے بیرسٹر گوہر صاحب، جو بھی موقع آتا ہے آپ کسی نہ کسی طریقے سے پی ٹی آئی اس میں شامل نہیں ہوتی، کہ آپ کوئی اوپر سے پریشر ہوتا ہے آپ کو سوشل میڈیا کا یا کوئی اور طرح کا، کیونکہ یہ بڑا اہم موقع تھا، آپ اویل بھی کر سکتے ہیں۔ ہم اصولی موقف اپناتے ہیں اور کانشیس بیس کرتے ہیں۔ لاسٹ ٹائم بھی یہ کہا تھا کہ اگر آپ کا والدین سے یہ سلوک ہو تو کب تک بچے آپ کے ساتھ فنکشن مناتے رہیں گے، اور ہم سیاسی پارٹی ہے، سیاسی سوچ رکھتے ہیں، ملک کے وقار اور اس کی پہ کوئی سودے بازی نہیں ہوگی، لیکن ہم کہتے ہیں فوٹو سیشن میں آپ کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے، آپ صرف فوٹو سیشن کے لیے بلا لو، ہمارے ساتھ یس سے یس آپ کے ملا لے، پھر ہم نہیں آئیں گے۔ آپ ہمیں بھی ورتھ سمجھو، ہماری آواز کو بھی سمجھو۔ تو اگر آپ اتنا زیادہ ہمارے لیڈر کے ساتھ کر رہے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ اتنے 3 کروڑ ووٹ ہم لے کے آئے ہیں، 319 پارلیمنٹیرین ہیں اس وقت پی ٹی آئی کے، سینیٹر، ایم این ایز اور ایم پی اے سمیت کر کے 4 صوبوں میں نمائندگی ہے، سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے۔ ان کو اگر آپ اتنا آئسولیٹ کریں گے تو پھر تم سیشن آپ نے لیے کر لو، بہت شکریہ، ہم الگ رہیں گے۔ بہت شکریہ۔